नाहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, आपका अपना अरशद नईम ख़ान आपकी खिदमत में हाजिर है। अपनी अलालत के बावजूद और तमाम तर नकाहत के बावजूद आज हमें इस वीडियो पैगाम के रिकॉर्ड कराने की ज़रूरत इसलिए महसूस हुई और इस पैगाम को रिकॉर्ड कराने पर हमें इसलिए मजबूर होना पड़ा कि इस कोविड-19 की बला के बाद लोगों के घरों में पहले ही चूल्हे नहीं जल पा रहे हैं, लोग फाका कशी पर मजबूर हैं और ऐसे में पाकिस्तान ब्रॉडकास्टिंग कॉरपोरेशन जो उर्फ़ आम में रेडियो पाकिस्तान के तौर पर जाना जाता है कि 1000 कॉन्ट्रैक्ट मुलाजमीन को जबरी बरतरफ कर दिया गया है। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, हम खुद रेडियो पाकिस्तान के बैनुल-अक़वामी नशरियाती इदारे से भी वाबस्ता रहे हैं। हैदराबाद और इस्लामाबाद स्टेशंस पर काम किया है, लिखा है, बोला है, ख़बरें पढ़ी हैं और जो रेडियो पाकिस्तान के सदाकारों की अंजुमन थी, एसोसिएशन थी, सदाकार एसोसिएशन, ये खाकसार उसका लीगल एडवाइज़र भी रहा है। इसलिए रेडियो पाकिस्तान के बरतरफ शुदा मुलाजमीन का हम पर ये बड़ा हक था और ये हमारी ज़िम्मेदारी है कि हम इस आवाज़ को उठाएं और मुक़्तदिर हलकों तक पहुँचाएं। तफसील इस इजमाल की कुछ यूँ है कि वज़ारत इत्तलाआत की एक डिप्टी डायरेक्टर जिनका नाम अम्बरीन जान है, उन्होंने पाकिस्तान ब्रॉडकास्टिंग कॉरपोरेशन के डायरेक्टर जनरल का इजाफ़ी चार्ज इसी साल मार्च 2020 में संभाला। हमें मोहतरमा की तालीमी काबिलियत पर कतई कोई शक नहीं है। यकीनन वो डिप्टी डायरेक्टर के फ़राइज़ अंजाम दे रही थी महकमा इत्तलाआत में, तो कुछ ना कुछ तो उन्होंने पढ़ा होगा, लेकिन ये हमें इस बात का पक्का यकीन है कि उनका कोई तजुर्बा सदाकारी के लिहाज से या रेडियो पर लिखने के लिहाज से या ख़बरों को एडिट करने के लिहाज से कुछ भी नहीं होगा, चूँकि हम सरकारी अफसरान की नाअहली को बखूबी जानते हैं। मोहतरमा ने कोई 2 माह कबल 320 कॉन्ट्रैक्ट मुलाजमीन को जबरी फारिग किया था और अब बाकी मानदा 7049 मुलाजमीन के घरों के चूल्हे भी बुझा दिए गए और उन्हें जबरन जो है मुलाजमत से निकाल दिया गया। ये कॉन्ट्रैक्ट मुलाजमीन कोई एक आध दिन के मुलाजिम नहीं थे। इनकी मुलाजमतों का अरसा और दायरा कार कमोबीश 20-20 और 25-25 सालों पर मुहित था। होना तो ये चाहिए था कि इन मुलाजमीन को मुस्तकिल कर दिया जाता, लेकिन बजाय इन्हें मुस्तकिल किए जाने के जो कम से कम माहाना उजरत पर ये लोग काम कर रहे थे, उनसे वो भी छीन लिया गया। मोहतरमा अम्बरीन जान ने ये भी नहीं सोचा कि कमोबीश साल भर से लोग कोरोना जैसे मूजी मरज से लड़ रहे हैं और उनके घरों के चूल्हे वैसे ही बुझे हुए हैं, लोग फाका कशी पर मजबूर हैं, लेकिन इन तमाम बातों का ख्याल किए बगैर
انہوں نے بیک جنبش قلم اپنے اختیار کا ناجائز استعمال کرتے ہوئے لوگوں کو آب دانے سے محروم کر دیا۔ معزز خواتین و حضرات، پاکستان براڈ کاسٹنگ کارپوریشن میں مستقل ملازمین کی گنجائش 4400 ہے۔ ان 4400 میں سے صرف 2400 افراد مستقل ملازم ہیں اور باقی 2000 افراد کی کمی ہے۔ ان 2000 افراد کا بوجھ 1000 کانٹریکٹ ملازمین سنبھالے ہوئے تھے، اور وہ بھی کم سے کم جو سرکاری ماہانہ تنخواہ ہے اس ماہانہ تنخواہ پر کام کر رہے تھے۔ محترمہ امرین جان کو تو یقیناً اس بات کا احساس نہیں ہوگا، چونکہ ان کے ہاں پیسے کی ریل پیل ہوگی، نوکروں کی ایک فوج، ظفر موج دست بستہ کھڑی ہوگی، گاڑیوں کی لائنیں لگی ہوں گی، ان کے بچے اچھے انگریزی میڈیم کے اسکولوں میں جا رہے ہوں گے، اور بڑا ہائی فائی ان کے گھر کا فرنیچر ہوگا۔ اس لیے وہ کیا جانے کہ غریب کے گھر میں اپنی اولاد کو رزق حلال کھلانے کی کتنی اہمیت ہے۔ وزیر اعظم عمران خان اعلان کرتے پھر رہے ہیں کہ ہم اتنی جو ہے وہ 10 لاکھ ملازمتیں دیں گے اور نوجوانوں کو ملازمتیں دیں گے۔ عین آپ کی ناک کے نیچے امرین جان اپنی بدماشی دکھا رہی ہیں، اور انہوں نے 1000 لوگوں کو ملازمت سے جبری بے دخل کیا ہے۔ اس لیے عمران خان صاحب کو چاہیے کہ وہ اس واقعے کا فوری نوٹس لیں، تمام کانٹریکٹ ملازمین جو ہیں پاکستان براڈ کاسٹنگ کارپوریشن کے، ان کو فوری بحال کیا جائے، اور نہ صرف بحال کیا جائے بلکہ انہیں مستقل کیا جائے، تاکہ وہ اپنے اپنے عہدے کے حساب سے، اپنی اپنی ذمہ داریوں کے حساب سے جو ان کی تنخواہیں بنتی ہیں وہ تنخواہیں وہ حاصل کر سکیں۔ ورنہ یہ بلا وجہ کا مدینہ کی ریاست کا جو ہے وہ ڈھنڈورا پیٹنا عمران خان کے لیے لعنت کا باعث ہے۔ کیا وہ نہیں جانتے کہ مدینہ کی ریاست میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ اگر میری ریاست کی حد میں ایک کتا بھی بھوکوں مر جائے گا تو اس کی جواب دہی مجھ سے ہوگی، اور میں اس کا جواب دار ہوں۔ آپ کیسے وزیر اعظم ہیں، اور آپ کون سی مدینہ کی ریاست بنا رہے ہیں جہاں لوگوں کو بے روزگار کیا جا رہا ہے، انہیں خودکشی پر اور انہیں فاقوں پر مجبور کیا جا رہا ہے، اور آپ کے علم میں کچھ بھی نہیں ہے، آپ کے کانوں پر جوں نہیں رینگتی؟ ہم کہیں گے کہ اس امرین خان سے اور امرین جان سے فوری طور پہ پاکستان براڈ کاسٹنگ کارپوریشن کی جان چھڑائی جائے، اور ایک مستقل ڈائریکٹر جنرل یہاں پر لگایا جائے جو صدقاری کے معاملات کو سمجھتا ہو، جو ریڈیو کے معاملات کو سمجھتا ہو۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم ورحمہ۔